बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज बड़ी ज़बरदस्त खबरें हैं, इंटरेस्टिंग भी हैं, लेकिन मालूमात की बुनियाद के ऊपर हैं, तो उम्मीद है आप हमारा साथ देंगे। एक तो बशीर मेमन जो कि पीपल्स पार्टी के बहुत ज़्यादा सख्त ख़िलाफ़ हैं, उनको मुस्लिम लीग नून सिंध का सदर बना दिया गया है। शाह मोहम्मद शाह को हटा दिया गया है, बल्कि उनको सदर के ओहदे से हटाकर नायब सदर बनाया गया है। और ये एक बहुत बड़ा मैसेज है पीपल्स पार्टी के लिए सिंध में कि नून लीग सिंध में पांव जमाने जा रही है। दूसरी जो खबर है वो एक साबिक वफाकी वज़ीर की तीसरी शादी की है, और जिनका ओहदा जो था वो वफाकी वज़ीर के बराबर था। और तीसरी खबर है कि मियां नवाज शरीफ के लिए जो मुस्लिम लीग नून का पार्टी सेक्रेटेरिएट है मरकज़ी लाहौर में, उनके लिए कायद ब्लाक के नाम से एक अनेक्सी तामीर की गई है। उसके हवाले से एक इंटरेस्टिंग जो ख़बर है वो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं बशीर मेमन की। बशीर मेमन साबिक DG FIA रह चुके हैं, और पीपल्स पार्टी इनके ख़िलाफ़ है और ये पीपल्स पार्टी के सख्त ख़िलाफ़ है। पहले इनकी बहुत ज़्यादा बनती थी और बहुत ज़्यादा इनके जो मामलात थे वो पीपल्स पार्टी के साथ ठीक थे। बिगड़े बाद में, क्योंकि इन्होंने पीपल्स पार्टी की बहुत सी बातें या बहुत से लोगों के ख़िलाफ़ केसेस करने से इनकार कर दिया। शोहरत इनको उस वक़्त मिली जब इनको इमरान खान ने बुलाया, जब वो वज़ीर आज़म थे, और इनको मजबूर किया और तंग किया, हरासा किया कि वो नवाज़ शरीफ, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़, पता नहीं किन किन लोगों के ख़िलाफ़ उन्होंने कहा जब ना मुझे केसेस बल्कि बना कर दिए जाएँ, बल्कि इनको आप पकड़े और अंदर करें। तो उसने इनकार कर दिया। उसने कहा जी ये बनते नहीं हैं, तो मैं किस तरह करूँ। तो फिर इमरान खान ने इनको जो वज़ीर आज़म हाउस का बाथरूम था उसमें बंद कर दिया था, और ये इन्होंने ख़ुद भी इस हवाले से बातें कही हैं कि इनके साथ जो है वो अच्छा सलूक वज़ीर आज़म हाउस में नहीं किया गया था। तो इनको इतला थी कि कोई ज़दोकोब भी किया गया, लेकिन उसकी कंफर्मेशन नहीं हो सकी। लेकिन ऐसी इन्फॉर्मेशन मिली कि उस वक्त ये DG FIA थे और इनके साथ नारवा सलूक किया गया। बाद में रिटायर हो गए, तो इन्होंने नून लीग की तरफ और नून लीग के लोगों की तरफ जो है वो हाथ बढ़ाया दोस्ती का, और दोस्ती के इस हाथ को उन्होंने एक्सेप्ट किया शहबाज शरीफ ने। और फिर राब्ते शाब्ते रहे, और ये मुस्लिम लीग नून का जो सिंध का चैप्टर है उसके अंदर इनकी ज़िम्मेदारी लग गई। अच्छा खासा ये क्राउड भी लेकर गए, ये भी आपको बता दूं। ये जो नवाज शरीफ आए ना 21 अक्टूबर को वतन वापस, तो अच्छा खासा क्राउड भी लेकर सिंध से ये गए। पूरी ट्रेनें गई, दो ट्रेनें ले गई, तो इस्तकबालिया कमेटी थी, तो उसमें भी इनका अच्छा खासा एक रोल था। बहरहाल उसमें फिर इनको ज़िम्मेदारी सौंपी गई इस्तकबालिया कमेटी की, उसमें कामयाब हुए। तो फिर सरदार याद सादक जो कि साबिक स्पीकर कौमी असम्बली हैं, बलूचिस्तान भी गए, सिंध के दौरे पर भी गए थे, उन्होंने एक रिपोर्ट बनाकर नवाज शरीफ को दी कल। तो नवाज शरीफ को जो रिपोर्ट बताई गई वो इनकी कारकर्दगी के हवाले से, और ये बताया गया था कि अगर इनको मुस्लिम लीग नून सिंध का सदर बनाया जाए तो जो है ये बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं, और इनका वहाँ पर असर रसूख है, कौन कौन सी बरादरियाँ हैं, पीपल्स पार्टी को किस तरह टफ टाइम दे सकते हैं, ये सारी बातें उन्होंने उनको बताई। तो नवाज शरीफ ने उनकी मंजूरी दे दी। तो आज जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर इनको मुस्लिम लीग नून सिंध का सदर बना दिया गया है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। और ये एक बहुत बड़ा मैसेज है पीपल्स पार्टी के लिए। मैसेज सबसे बड़ा ये है कि नून लीग पीपल्स पार्टी को सिंध में टफ टाइम देगी। आज MKM मिली है नवाज शरीफ के साथ, 2 से 3 घंटे मुलाकात जारी रही। खालिद मकबूल सिद्दीकी, फ़रूक सत्तार और वो मुस्तफ़ा कमाल, 3 रुकनी वफद था, वो मिला है। और आइंदा किस तरह आगे बढ़ना है, क्या मामलात हैं, किस तरह चीज़ों को लेकर चलना है, उसके ऊपर तफसील के साथ गुफ्तगू की गई है। और ये भी, और पीपल्स पार्टी के लिए ये भी बड़ा मैसेज है
کیونکہ ابھی نون لیگ جو ہے وہ جی ڈی اے سے ملے گی، مسلم لیگ فنکشن سے ملے گی، اور جے یو آئی فے سے ملے گی۔ وہ نواز شریف فیصلہ کا پچھلے دنوں ہم اس کا آپ کو بتا چکے ہیں کہ نواز شریف نے بڑا فیصلہ کیا ہے کہ تمام سیاسی قائدین کے ساتھ وہ رابطے کریں گے اور ان کے ساتھ وہ ملاقاتوں کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کر رہے ہیں۔ یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ تو جس طرح میں آپ کو بتا رہا تھا کہ بشیر میمن کا مسلم لیگ نون کا سندھ کا صدر بننا پیپلز پارٹی کے لیے خطرے کی بہت بڑی گھنٹی ہے، اور اگر وہ کسی حلقے سے کامیاب ہو جاتے ہیں، وزیر بن جاتے ہیں یا مشیر بن جاتے ہیں، تو پھر بھی پیپلز پارٹی کے لیے ایک بہت بڑا وہ مسئلہ جو ہے وہ کھڑا کر سکتے ہیں۔ ایک خاتون ہوتی تھی نون لیگ کے دور میں، بڑی مشہور ہوئی تھی، ماروی میمن۔ تو ماروی میمن کا آپ نے وہ قصہ ایک سنا ہوگا، جب مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، مسلم لیگ نون کے دور حکومت تھا، تو انہوں نے اطلاعات تھی کہ اس وقت کے جو وزیر خزانہ تھے اسحاق ڈار، تو ان کے ساتھ ان کی کوئی شادی کے حوالے سے چیزیں چلی، تو وہ باتیں اس طرح کی بہت زیادہ سامنے آئیں کہ انہوں نے ان کے ساتھ شادی کی ہے۔ بعد میں وہ پتہ چلا کہ کچھ مبینہ طور پر لے دے کے شادی جو ہے وہ ختم ہوگی، لیکن اب اطلاعات ہیں کہ جو ہے وہ تیسری شادی کی گئی ہے ان محترمہ کی جانب سے۔ حق ہے جی ان کو، جو 4 شادیوں کی اجازت اسلام دیتا ہے تو آپ مرد کر سکتا ہے تو وہ بھی کر سکتی ہیں، وہ انہوں نے کی ہے۔ انوشا رحمان ایک اور سابق وفاقی وزیر ہیں، اور آج کل مسلم لیگ نون لاہور کا جو مرکزی سیکریٹریٹ ہے اس کی انچارج ہیں۔ تو انہوں نے اور براہ راست وہ مریم نواز کو جواب دہ ہے۔ ان کا اور اسحاق ڈار کا جو قریبی تعلق ماضی میں رہا ہے اس سے بھی واقف ہیں، لیکن اب اطلاعات ہیں کہ ایک اسپیشل انیکسی جو ہے وہ تیار کی گئی ہے میاں نواز شریف کے لیے، مسلم لیگ نون کا جو مرکزی سیکریٹریٹ ہے وہیں پہ، تاکہ میاں صاحب وہاں پہ جا کر جب پارٹی میٹنگ سے تھک جائیں تو آرام وغیرہ وہاں پہ جا کے کر سکے۔ بیڈ بھی لگایا گیا ہے، چائے ہے، ہائی ٹی وغیرہ کا بندوبست ہے، کرسیاں ہیں، ایک دفتر ہے، اور اس انیکسی میں صرف 3 دفتر ہیں، ایک نواز شریف کا، ایک اسحاق ڈار کا، اور ایک انوشا رحمان کا۔ اس کے علاوہ مریم نواز بھی بغیر اجازت وہاں پہ نہیں جا سکتی۔ تو یہ بھی ایک ابھی یہ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے تو اس کے بارے میں تو ابھی کچھ نہیں کہتا سکتے، لیکن اسحاق ڈار صاحب خوش ہیں کہ وہ اپنے پرانے دوستوں کے ساتھ ملے ہیں، ان کے ساتھ بھی ان کی انبن ہوگی تھی، اور ماروی میمن کی وجہ سے ہی ہوئی تھی۔ تو ابھی وہ وہاں پہ ابھی وہ فنانس سیکٹری بھی ہے، تو وہ وہاں پہ چلے گئے ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی چل رہی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ کیونکہ سیاستدان جو ہوتا ہے نا، اس کی جو اس طرح کی بھی چٹ چیٹ ہوتی ہے نا، وہ آپ کہیں گے جی ذاتی زندگی، نہیں، وہ سیاستدان کی تو کوئی ذاتی زندگی نہیں ہوتی ہے، اس کی عوامی زندگی ہوتی ہے۔ ہم جیسے جو صحافی ہیں کوئی نہ کوئی چیز اس طرح کی نکال کے بیچ میں سے لے آتے ہیں، تو وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے، لیکن اس کو کوئی آپ غلط رنگ مت دیجیے گا، یہ مہربانی کیجیے گا۔ یہ میں نے ویسے آپ کو انفارمیشن کے طور پر بتایا کہ اس انیکسی کو قائد بلاغ کا نام دیا گیا، یہ پہلے نہیں تھی، لیکن چونکہ میاں صاحب نے سیاسی ایکٹیویٹی شروع کر دی ہے تو پھر وہاں پہ ان کے آرام کرنے کے لیے یہ قائد بلاغ کے نام سے ایک انیکسی جو ہے وہ ماڈل ٹاؤن کا جو سیکریٹری جو کوٹھی ہے اس کی سائڈ پہ ہی، پچھلی سائڈ پہ اس کو جو ہے وہ بنایا گیا ہے، اور اس کو جو ہے وہ محدود رکھا گیا صرف 3 لوگوں تک، اور تاکہ کوئی میٹنگ سیٹنگ ہو یا آرام وغیرہ کرنا ہو، چائے کافی پینی ہو، تو وہاں پہ ان کو تنہائی جو ہے وہ میسر ہو۔ اپنا خیال رکھے۔ 3 خبریں تھیں آپ کے ساتھ شیئر کر لیں۔ پاکستان زندہ باد۔